बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपसे ज़िक्र किया था एक किताब का, बुलबुल नवाब की। ये तर्जुमा है एक हिंदुस्तान के आईसीएस अफ़सर मूसा रज़ा साहब के याददाश्तों का। इसका नाम था नवाब एंड द नाइटिंगेल्स। बहुत छोटे-छोटे और बड़े दिलचस्प किस्से इसके अंदर हैं, और इसमें ये भी किस्से मिलते हैं कि जब बहुत बड़ा हिंदू मुस्लिम फ़साद मुतवक्को था, अपनी ज़हानत से बग़ैर पुलिस फ़ोर्स को अप्लाई किए हुए उन्होंने कैसे उसके ऊपर काबू पाया। एक मैं आपको इसका सुना चुका हूँ, इत्तेहाद और इत्तेफ़ाक से। उस कस्बे का जहाँ एक हिंदू नौजवान ने इश्क की नाकामी पर इंतकाम लिया अपने हनुमान देवता से कि उसकी बात क्यों ना मानी उसने, और उसकी महबूबा की शादी कहीं और क्यों हो गई, और हनुमान का बुत तोड़ दिया, जिस पर कस्बे में बहुत बड़ा फसाद होने वाला था। लेकिन इन्होंने अपनी जहानत से बगैर किसी पुलिस फोर्स को ले आए जाए हुए वहाँ के एक सीनियर हिंदू रहनुमा से रब्ता किया, और ये दोनों जाके उन्होंने उस पूरे मजमे को काबू पा लिया जो इस वक्त मुश्तइल थे और फसाद होने ही वाला था। एक दूसरा किस्सा उन्होंने और बयान किया है। बलमोरिया कोई जगह थी छोटी सी, और वहाँ पे ये हुआ कि एक बार ये एक हिंदू बनिए की बेटी किसी मुसलमान की दुकान के ऊपर गई। वहाँ का नौजवान कुछ ऐसी ही बदअखलाक टाइप का रहा होगा, इसका नाम था गुलाम हुसैन। तो चूंकि सन्नाटा था, तो उसने सन्नाटे का फ़ायदा उठा के उस लड़की के साथ कुछ दस्तदराजी की कोशिश की। वो लड़की वहाँ से भाग गई, घर जाके शिकायत की, रोना पीटना मचाया। तो घर वालों ने फैसला ये किया कि इसमें पुलिस कचहरी करने का फ़ायदा कोई नहीं, बदनामी हाथ आएगी और बेटी उनकी कचहरी में जा के रुल जाएगी। चुनांचे वो बनिया मुसलमानों के पास गया और उनको बताया कि इसके साथ क्या हादसा पेश आ गया है। मुसलमानों ने ये किया कि उस दुकानदार को बुलाया, ज़रा सी तहकीक की, तो मालूम हुआ कि बात बिल्कुल सही थी। अगरचे लड़की की इज़्ज़त तो महफूज थी, लेकिन बहरहाल उसे दस्तदराजी तो की गई थी। लिहाजा मुसलमानों ने उसकी पहले तो ठीक ठाक किस्म की ठुकाई उकाई की, एक आध हड्डी वड्डी भी तोड़ दी, और फिर कहा कि फौरी तौर पे अपनी दुकान छोड़ के इस इलाके से बाहर निकल जाओ। जब ये आहिस्ता आहिस्ता कहीं से बाहर फैली, तो वहाँ के जो हिंदू लीडर थे उनको बड़ा तैश आया कि ये तो बड़ा सस्ता छूट गया और ये हमारी इज्जत का सवाल था। चुनांचे वहाँ के 7 बड़े हिंदू लीडरों ने मिलकर एक बहुत बड़ी स्ट्राइक का ऐलान किया इस वाक़े के ख़िलाफ़। तब ये पहुँचे मूसा रज़ा साहब उस कस्बे के अंदर। इनका मसला ये था कि जब लड़की के बाप ने कोई एफआईआर ही दर्ज नहीं कराई तो कार्रवाई कैसे करेंगे। बाप को बुला के पूछा तो उसने कहा कि जनाब, जो कुछ मुझसे हो सकता था मैंने कर दिया, मुझे इसको फॉलो नहीं करना है, और आप भी इसको फॉलो ना करें, मेरी बेटी बदनाम हो जाएगी, उसको सज़ा मिल चुकी है, उसको वगैरह वगैरह। लेकिन वो जो लीडरी चमकाने के लिए बैठे थे वो तो अपनी जगह बैठे ही थे। उन्होंने फैसला ये किया कि हड़ताल तो हर सूरत में होगी, और ये अब फैसला वापस नहीं होगा इस हड़ताल का। मूसा रज़ा साहब लिखते हैं कि मैंने उस कस्बे में जाने के बाद पुलिस के सरबराह को बुलाया। उसने कहा जी हमने पूरी कोशिश कर ली है, लेकिन वो अपनी बेटी के साथ ज्यादती का मुकदमा दर्ज कराने को तैयार नहीं। क्या बेटी के बाप को मैंने बुलाया, और बेटी का बाप भी मुझसे था कि मैं इसका कोई मुकदमा दर्ज नहीं कराना चाहता। अब कहानी यहाँ से शुरू होती है, मैं आपको सुनाऊंगा। इसके बाद मैंने 7 ताजरों को बुलाया जिन्होंने हड़ताल की अपील की थी, और मामले की तमाम तफसीलात बताने के बाद मैंने उनसे कहा कि आप लोग हड़ताल क्यों करना चाहते हैं और जुलूस क्यों निकालना चाहते हैं। ऐसे जुलूस के नतीजे खराब ही निकलेंगे। जाहिर है तमाम दुकानें बंद कराने की कोशिश की जाएगी, पत्थर फेंके जाएंगे, आखिरी नतीजा आतिशबाजी और बलवे की सूरत में निकलेगा। फिर आप लोग ये देखिए कि इंतजामिया ने अपनी तरफ से कानून के दायरे में जो कुछ भी कर सकती थी उसने कर दिया। लड़की के बाप को हम मजबूर नहीं कर सकते कि वो रिपोर्ट जरूर दर्ज कराए, और बगैर उस रिपोर्ट के उसको मुजरिम को गिरफ्तार नहीं किया सकता। और सबसे बड़ी बात यह कि मुसलमानों के लीडरों ने कानून अपने हाथ में लेकर उस नौजवान को पूरी सजा दे दी। उसका कारोबार खत्म हो गया है, कस्बे से भी निकाल दिया गया है। अब आखिर क्या किया जा सकता है। उनमें से एक ने कहा वो तो सब ठीक है, लेकिन हमारे जज्बात का क्या होगा, वो तो बहुत बुरी तरह मजरूह हैं। हमने अपने जज्बात के इजहार के लिए हड़ताल की अपील की है। मामला यह है कि एक मुसलमान लड़का है और जो एक हिंदू लड़की के खिलाफ दस्तदराजी करने की कोशिश करता फिरता है। क्या ऐसे मौके पर हमें खामोशी इख्तियार कर लेनी चाहिए? क्या हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड नहीं करा सकते? लेकिन वो एहतजाज आप किसके खिलाफ करेंगे, मैंने पूछा। आपको बता चुका हूं कि इंतजामिया मुजरिम के खिलाफ हर कदम उठाने के लिए आमादा है, लेकिन लड़की के बाप को अपनी बेटी की शोहरत और मुस्तकबिल के मफाद में ज्यादा दिलचस्पी है। वो जो बलवे होने की उम्मीद है, इससे कतंदर आप लोगों की हड़ताल और जुलूस का नतीजा ये होगा कि लड़की बदनाम हो जाएगी, जिसकी इज्जत बहाली के लिए आप लोग जुलूस निकालना चाहते हैं। अगर कोई शख्स बदकार या कातिल अपने मजहब की वजह से तो नहीं बन जाता है, आप लोग इस मसले को फरका वाराना रंग क्यों देना चाहते हैं? जिस लड़के ने ये हरकत की थी वो हिंदू भी तो हो सकता था। अगर ऐसा होता तो क्या उस सूरत में भी आप लोग का रद्द-ए-अमल यही होता? उन लोगों ने जवाब दिया ये एक फर्द का मामला नहीं है, चुन्नी भाई से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, ये तो हमारी बरादरी की इज्तिमाई इज्जत का मसला है, हम इस इज्जत को बहाल रखना चाहते हैं। मैंने उनसे पूछा कि लेकिन आप लोग इस बात की क्या जमानत देंगे कि हड़ताल पुरअमन रहेगी? ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है।
ہم ان تمام لوگوں کی ذمہ دار قرار نہیں دیا سکتے جو اس جلوس میں شریک ہوں گے، نہ ہم ان لوگوں کے افعال کی کوئی ذمہ داری لیں گے۔ امن قائم رکھنا انتظامیہ والوں کی ذمہ داری ہے۔ ہڑتال کی اپیل واپس لے لینے کے لیے میری تمام درخواستیں لاحاصل ثابت ہوئیں۔ وہ اپنے فیصلے پڑھے ہوئے تھے۔ میں نے قصبے کے متعدد ذمہ دار ہندو اور مسلمان لیڈروں کو بلایا۔ ان سب کی رائے یہی تھی کہ چونکہ قصبے کا ماحول پہلے ہی کشیدہ ہے، لہٰذا اس صورت میں ہڑتال اور جلوس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ ان اشخاص میں ایک شخص دھیا بھائی پٹیل نامی ایک صاحب بھی تھے جو ایک کاریگر کے حصے سے ترقی کرتے ہوئے صنعتکار بن گئے تھے۔ انہوں نے رائے یہ دی کہ چونکہ بنیے معقول بات سننے کو تیار نہیں، لہٰذا انہیں کسی اور طریقے سے نپٹنا پڑے گا۔ میں نے ان کی بات سمجھ لی۔ میں نے اپنے دفتر کو ٹیلی فون کر کے اپنے سارے افسروں کی ایک ٹیم بلائی جو لوگ چٹنی کہلاتے تھے، اور وہ زمین اور مالگزاری وغیرہ کے سارے مسائل کی دیکھ بھال کرتے تھے۔ نائب چٹنی ہتھیاروں اور آتش گیر مواد کے لائسنسوں کے متعلق تھے۔ پھر ہر ضلع کے سپلائی افسر تھے جو رسد کی فراہمی کے کاموں کی نگرانی کرتے تھے، اور آخر میں معاملات دار تھا جو شہری جائیداد کے لیے ذمہ دار تھا۔ میں نے ان سب کے ساتھ ایک کانفرنس کی اور ان سے کہا کہ ان ساتوں تاجروں کی جائیداد اور تجارت کے معاملات کی تفصیلی چھان بین کرے جنہوں نے ہڑتال کی اپیل کی ہے۔ ان کے کاروبار میں جو خامی بھی نظر آئے اس کی نشاندہی کریں۔ مجھے یقین تھا کہ چونکہ یہ سب دولت مند لوگ ہیں، لہذا ان کی الماریوں سے بے شمار ڈھانچے نکلیں گے۔ رات زیادہ ہوئی تو ٹیم پھیل گئی۔ ان لیڈروں کے کاغذات میں ایسی بہت سی خامیاں مل گئیں جو انہیں کئی سال تک مقدمے میں الجھائے رکھنے کے لیے کافی تھی۔ مثال کے طور پہ ہم نے یہ دیکھا کہ مگن بھائی نے اپنا محل نما مکان بناتے وقت چند فٹ سرکاری زمین پر غاصبانہ قبضہ کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ ان کا ایک آدھا چھجا سڑک پر لٹکا ہوا تھا۔ یہ دونوں باتیں شہری ترقیاتی قوانین کے خلاف تھیں۔ چھگن بھائی نے اپنے اسلحے کے لائسنس کی 6 ماہ سے تجدید نہیں کروائی تھی۔ اس طرح وہ بغیر لائسنس کے اسلحہ رکھے ہوئے تھے جو ایک قانونی جرم تھا۔ شانتی بھائی غلے کی تجارت کرتے تھے اور ان کا تمام ذخیرہ اور ریکارڈ الٹا سیدھا پڑا تھا۔ ان کی بعض اشیاء کے ریکارڈ کے اندراجات سے زیادہ تھیں اور بعض کم تھیں۔ یہ بھی ایک سنگین جرم تھا جس کی پاداش میں ان کا لائسنس بھی منسوخ ہو سکتا تھا۔ انہیں سزا بھی ہو سکتی تھی۔ وسنت بھائی ایک پرنٹنگ پریس لگائے ہوئے تھے، لیکن ایک تو یہ کہ ان کے پاس لائسنس نہیں تھا، اور دوسرے یہ کہ پریس انہوں نے ایک رہائشی علاقے میں لگایا ہوا تھا۔ پھر اس کے لیے بجلی کا کنیکشن بھی صحیح نہیں تھا، اور اجرت اور تنخواہ کا صحیح ریکارڈ بھی نہیں رکھا گیا تھا۔ غرض کہ ایسی اور بھی بہت سی خامیاں تھیں۔ گویا ان سب کی الماریوں میں ایک نہیں کئی ڈھانچے پڑے ہوئے تھے۔ میرا عملہ بیٹھ گیا۔ راتوں رات ان سب کے خلاف نوٹس تیار کر دیے گئے۔ دوسرے روز صبح میں نے ان سب تاجروں کو ایک بار پھر بلایا۔ اس مرتبہ ان سب کو اپنے دفتر میں الگ الگ طلب کیا اور ان سے کہا، دیکھو تم اپنی ہڑتال اور جلوس کا سلسلہ جاری رکھو۔ اس کے نتیجے میں جو آتش زنی ہلاکت وغیرہ ہوگی اس کی ذمہ داری مت لو۔ نظم و ضبط قائم رکھنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ میری ذمہ داری یہ ہے کہ صرف ہڑتال ہی کے دنوں میں نظم و ضبط قائم رکھنا نہیں ہے۔ کیا تمہیں معلوم ہے کل رات تمہاری دکان پر چھاپا پڑا تھا؟ ہمارے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے۔ یہ ایک نوٹس ہے۔ میں مزید تحقیقات کے مکمل ہونے تک تمہاری دکان بند کرنے کا حکم دے رہا ہوں، اور تحقیقات ہڑتال کے بعد ہوں گی۔ لیکن سر یہ تو بلیک میل ہے، ہم عدالت میں جائیں گے، اس نے غصے سے کہا۔ تم یقیناً عدالت میں جا سکتے ہو، لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ میرے پاس کافی ثبوت موجود ہیں۔ چونکہ حکومت تو ہائی کورٹ تک مقدمہ لڑے گی، لہٰذا تمہارے کم سے کم 2 لاکھ روپے خرچ ہو جائیں گے۔ پھر اسی اثنا میں تمہارا کاروبار تو تباہ ہو جائے گا۔ اس طرح میں نے یکے بعد دیگرے ہر تاجر کو الگ بلا کر اس کے جرائم سے آگاہ کیا، انہیں سوچنے کے لیے وقت دیا، پھر ان سب کو اجتماعی طور پر بلایا اور ان سے آخری بار درخواست کی کہ وہ ہڑتال نہ کریں۔ اب انہیں میری درخواست کی خوبیاں سمجھنے میں زیادہ وقت نہ لگا۔ انہیں فوری یہ احساس ہو گیا کہ ہڑتال سے شہر کی تجارت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ وہ اب ہڑتال کی اپیل واپس لینے پر رضامند ہو گئے، اور اپنی حد تک میں بھی اس بات پر رضامند ہو گیا کہ اپنے احکام کو اس وقت تک ملتوی کر دوں گا، اور قطعی فیصلہ کرتے وقت امن قائم کرنے کے سلسلے میں ان لوگوں کے جذبہ تعاون کو ذہن میں رکھوں گا۔ تو جناب اس طریقے سے جب ہڑتال کی اپیلیں بلیک میل کرنے کے لیے دی جاتی تھیں تو بلیک میلنگ سے ہی ان ہڑتالوں کا توڑ نکلتا تھا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔